बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाज़िर, और आपसे दरख्वास्त कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें, जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इमरान खान नियाज़ी की एक और चोरी पकड़ी गई, एक और 2 नंबरी पकड़ी गई। अब ये 2 नंबरी मैं आपके सामने रखूँगा कि ये कैसी 2 नंबरी है, लेकिन अजीब ही मामला है कि इमरान खान की ज़िंदगी अगर आप माजी उठा कर देखें तो 2 नंबरियों से भरा पड़ा है। मैं आपको उनकी कौन कौन सी 2 नंबरियाँ गिनवाऊँ। मैं उस चीज़ को भी देखता हूँ कि जब वो किसी जगह चंदा देने गए, 1000 का नोट पहले डालने की कोशिश की, तस्वीर जब उतर गई तो वो दोबारा नोट निकाल के अपनी जेब में डाल लिया। इसके अलावा उनका इस्लामाबाद वाला जो घर, वो नाजायज़ 2 नंबर, उसको रेगुलराइज़ किया गया। वो सुप्रीम कोर्ट की मेहरबानी उस वक्त के जज साहब ने, यानी गैर कानूनी प्रॉपर्टी को कानूनी और जायज़ करार दे दिया गया। इसके अलावा आप देखें तो अब औलाद की बात हो रही है। अब वो इमरान खान की अब नाजायज़ ही कह सकते हैं ना, इल्लेजिटिमेट बच्ची या बच्चे को आप क्या कहेंगे, नाजायज़ ही कहेंगे। अंग्रेज़ी में आप कह सकते हैं लव चाइल्ड, अंग्रेज़ी में आप कह सकते हैं चाइल्ड बॉर्न आउट ऑफ वेडलॉक, शादी के बगैर जो बच्चे पैदा होते हैं। यूरोप और अमेरिका में ये आम है, शादियों के बगैर औलाद का होना, कोई वहाँ पर कोई अनहोनी या नई बात नहीं है। इसी तरह अब ये उनकी तोशा खाना वाली 2 नंबरी सामने आ गई है, फॉरेन फंडिंग वाली 2 नंबरी। अब जिस 2 नंबरी का मैं जिक्र कर रहा हूँ वो ये है कि इमरान खान के बारे में ये क्लेम किया जाता था कि इमरान खान के ट्विटर पर 1,64,61,655, ये आपको तस्वीर नज़र आ रही होगी, ये उनके फॉलोअर्स हैं। यानी 2.25 करोड़ से भी ज़्यादा फॉलोअर्स हैं। 1,84,61,500 कुछ जो भी है। अब ये क्लेम किया जाता है ये दुनिया के मारूफ तरीन रहनुमा हैं कि जिनके इतने ज़्यादा फॉलोअर्स हैं। एलन मस्क, जो कि आपको पता है कि वो बहुत बड़ा दुनिया का सबसे अमीर तरीन आदमी है, कुछ 2 हफ्ते पहले या 3 हफ्ते पहले ट्विटर जो कंपनी है वो उसने ख़रीद लिया। उसने कंपनी ख़रीदने के साथ ही उसने कहा कि मैं इस पर आप जो मर्ज़ी है बात करें, कोई रोक टोक नहीं होगी, लेकिन इस पर जो फेक अकाउंट्स हैं, जाली अकाउंट्स हैं, रोबोट्स जिनको बॉट अकाउंट कहते हैं, जो कंप्यूटर ऑपरेट करते हैं, इंसान नहीं होते, उन अकाउंट्स के वालों के लिए अच्छी खबर नहीं। और वो अकाउंट्स आहिस्ता आहिस्ता बंद होना शुरू हो गए। अब आप आज ही आप स्क्रीनशॉट लेकर रख लें किसी भी मशहूर आदमी का जिस पर आपको शक है कि इसके अकाउंट फेक हैं, तो वो क्या करे, वो आप फिर 1 हफ्ते बाद देख लीजिए उसके अकाउंट्स में नुमायां कमी वाक़या होती है। अब उन्होंने ऑडिट करना शुरू किया है दुनिया के मारूफ लोगों जिनके अकाउंट्स करोड़ों में हैं, लाखों में हैं, 20 लाख, 25 लाख, 30 लाख। ये पहले लोग ख़रीदते थे, पैसे देते थे, वो अकाउंट्स, वो ये फॉलोअर्स आपको मिल जाते थे। अब उन्होंने इसका ऑडिट करना शुरू किया। अब इमरान खान के अकाउंट का जब ऑडिट किया गया है तो पता ये चला है कि 60.8 है, यानी 60% से ज़्यादा इसके जो फॉलोअर्स हैं वो जाली हैं, फेक हैं, वो रोबोट्स हैं, यानी बॉट्स जिन्हें हम कहते हैं, यानी कोई कंप्यूटर उसका वजूद नहीं है, वो इंसान नहीं है, या अगर इंसान थे तो अब वो एक्टिव नहीं है। मतलब एक बंदे ने अकाउंट बनाया, फिर अब आप अंदाज़ा करें कि इसमें भी 2 नंबरी। अब वो आ गया है। अब आप देखेंगे कि अच्छा, फिर एक और चीज़ मैं आपको बताऊं, गुज़श्ता रोज़, अच्छा इसका एक तरीका कार है। आपने देखा होगा कि बहुत से यूट्यूबर्स हैं जो पीटीआई के यूट्यूबर्स हैं, उनका वीडियो अपलोड होती है 1 घंटे में, 1 घंटे में आप देखेंगे जी 3 लाख व्यूज़ आ जाते हैं। वो बाकायदा एक तरीका कार है, यहाँ से रिले करते हैं अमेरिका, ये फिर आगे कंप्यूटर आगे से मल्टीप्लाई करते हैं। पता नहीं, मैं तो इन चीज़ों को नहीं समझता, लेकिन ऐसा ही होता है। गुज़श्ता रोज़ इमरान खान एक कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, ख़ुद ही कौम से ख़िताब, जिस वक्त मूड होता है अपने तरंग में आते हैं तो वो शुरू कर देते हैं। 1 घंटे के बाद पीक पर, जब माजी में उनके जो व्यूअर्स थे उनकी तादाद होती थी
2 لاکھ 3 لاکھ، آپ یقین کیجئے کل وہ 3,500 سے اوپر نہیں گئے، یہ 4,000۔ وہ جو جتنے بھی فیک تھے اب آہستہ آہستہ ختم ہو رہے ہیں۔ تو یہ اب آپ یہ ان کی 2 نمبری تو پکڑی گئی ہے۔ اور گزشتہ روز میں دیکھ رہا تھا جو اونر ہے ٹویٹر کا، ایلان مسک، اس نے ایک مرتبہ پھر یہ بات کہی ہے کہ جناب میں یہ جو آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ جتنے فیک اکاؤنٹ ہولڈرز ہیں ان کے اکاؤنٹس میں ان کے جو فالورز ہیں ان میں نمایاں کمی آپ کو دیکھنے کو ملے گی۔ یہ ان کے لیے بری خبر ہے، یہ ایلان مسک نے کہا۔ اور دوسرا اس نے کہا کہ ہاں آپ کے یعنی میرے آپ کے جو بھی ٹویٹر پر ہیں ان کے فالورز میں بھی اگر کمی واقع ہو تو آپ نے پریشان یا حیران نہیں ہونا۔ اب 2 نمبری سے آپ اپنے فالورز کو، جو فالورز مطلب جو پی ٹی آئی کے فالورز ہیں، ٹویٹر کے فالورز کی بات نہیں کر رہا ہوں، پی ٹی آئی کے فالورز کو تو آپ وہ چے بنا سکتے ہیں، بیوقوف بنا سکتے ہیں، لیکن آپ دنیا بھر کی ٹیکنالوجی کو ساری زندگی سارا وقت تو نہیں بنا سکتے نا۔ تو اب ان کے لیے بہت سے مسائل پیدا ہو رہے ہیں، لیکن بات وہی ہے کہ جس بندے کی سرشت میں رگ رگ میں 2 نمبری ہو وہ کبھی نہیں سدھر سکتا۔ اور وہ جب بات کرتا ہے ریاست مدینہ کی تو آپ یقین کیجئے پہلے ہنسی آتی تھی، اب دکھ آتا ہے، دکھ ہوتا ہے، رونا آتا ہے کہ کس منہ سے ریاست مدینہ کی بات کرتے ہیں آپ۔ وہ کہتے ہیں کہ جناب وہ گھڑی تو میری تھی، میں نے بیچی ہے، وہ آپ کی نہیں تھی، وہ ریاست پاکستان کی تھی۔ ریٹین کا مطلب ہوتا ہے آپ اپنے پاس رکھ سکتے ہیں ایک مروجہ مقررہ قیمت ادا کر کے، وہ بھی 50% کے بجائے 20% آپ نے ادا کی ہے۔ ایک 2 نمبری وہ، دوسری 2 نمبری جعلی رسید، تیسری 2 نمبری اکاؤنٹ میں پیسے کس نے جمع کرائے، چوتھی 2 نمبری آپ نے اس کی مالیت کم بتائی تاکہ آپ کو ویلتھ ٹیکس کم دینا پڑے، 5ویں 2 نمبری آپ نے ملک سے باہر بھیج دی، 6ٹھی 2 نمبری وہاں سے جو پیسے آئے وہ ظاہر نہیں کیے، اور یہ تحفہ آپ ملک سے باہر بھی نہیں لے جا سکتے، ملک کے اندر بھی نہیں فروخت کر سکتے۔ یو کین اونلی ریٹین اٹ، یو کینٹ سیل اٹ۔ ریٹین کا لفظ لکھا گیا ہے کہ اگر کوئی شخص ریٹین کرنا چاہے، اپنے پاس رکھنا چاہے، کہیں پر نہیں لکھا گیا کہ if you want to sell it, if someone wants to sell it, no۔ کون سمجھائے اس جاہل مخلوق کو، لیکن سمجھدار تو سمجھتے ہیں۔ بات کرتے ہیں آپ ریاست مدینہ کی، پھر ابھی جو آنے والے دنوں میں وہ جو ٹیرین وائٹ کا جو کیس ہے، میں نے اس پر کافی زیادہ مواد تقریباً 2-3 مہینے پہلے سے اکٹھا کر کے رکھا ہوا۔ اب یقین کیجیے ضمیر گوارا نہیں کرتا کہ اس طرح کی گندگی میں، اللہ جانے ان کا کام جانے، لیکن وہ ان کا پرسنل معاملہ اب نہیں رہا۔ آپ کو یاد ہے وہ بل کلنٹن مونیکا لیونسکی والا معاملہ، اور بہت سے سیاستدانوں کے معاملے تھے، وہاں کے لوگ نہیں برداشت کرتے، وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہمارے لیڈر کا معاملہ ہے، یہ ذاتی معاملہ کیسے ہو سکتا ہے۔ ادھر ہمارا لیڈر وہ کہتے ہیں جی اس پر 100 خون معاف ہیں، کیا ہوا، بیٹی تھی تو اب اس نے توبہ کر لی ہے، لیکن کاغذات میں ظاہر نہیں کیا۔ جو شخص اپنی بیٹی کو اون نہیں کر سکتا، اپنی اولاد کو اون نہیں کر سکتا، وہ قوم کی اولاد کا خیر خواہ کہاں سے ہو سکتا ہے؟ ذرا سوچے تو صحیح، ہو سکتا ہے؟ جو شخص اپنی اولاد کا نہیں وہ قوم کا کیسے بن سکتا ہے؟ اور ہماری قوم کی بیٹیاں وہ کہتی ہیں ہائے ہمیں اپنے بیڈ روم میں بلا لیں، میری ماں کے ساتھ وہ شادی کر لیں، میرا اپنا باپ جائے جہنم میں۔ یہ سوچ آپ نے پیدا کر دی تو پھر ظاہر ہے پھر اسی طرح کی اولادیں پیدا ہوں گی، چاہے اس کے بعد کوئی اون کرے یا نہ کرے۔ دس از ویری انفارچونیٹ۔ یہ ہمارے معاشرے کے لیے، جسے ہم کہتے ہیں نا سوشل فیبرک کے لیے تباہ کن ہے، تباہ ہو چکی ہے۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔